बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ये ख़त एक मोहब्बत के बुझे हुए दिए की रोशनी में लिख रहा हूँ। मुझे बिछड़े एक ज़माना हुआ है, लेकिन इसकी खुशबू में आज भी महसूस कर सकता हूँ। मेरा नाम शादाब है। फारस मुझे आज भी याद है जब उसे पहली बार देखा था। मेरी आंखों में उसकी तस्वीर ऐसी बनी थी कि आज तक वो मेरे दिल के आईने में अहियाँ है। वो मेरे मोहल्ले की लड़की थी, नाम था उसका मोमिना। वो बहुत ही मासूम सी थी। खत का ज़माना था। मैंने उसे पहली बार खत लिखा जब वो 10वीं और मैं भी 10वीं क्लास में था। उसने मेरे खत का जवाब 11वीं क्लास में जाकर दिया, लेकिन मैं 10वीं में ही था। वो पास हो गई और मैं फेल हो गया था। उसने लिखा था, मेरे अब्बा बहुत सख्त हैं, मेरी बेइज्जती ना करवाना, दोबारा मुझे ख़त न लिखना। मैं उदास हो गया। एक दिन मैंने फिर हिम्मत की थी और मैं 10वीं में, क्योंकि मैं फिर से फेल हो गया था, लेकिन ख़त लिखा तब वो 12वीं। इस बार उसने जल्दी जवाब में ख़त लिखा। इसने लिखा, शादाब मेरी मंगनी मेरे कज़न से हो गई है, इसलिए अब मुझे ख़त न लिखना। मुझे बहुत दुख हुआ। मेरे दिल पे एक चोट सी लगी, एक दर्द उठा दिल में। जिसे चाहा जाए उसे खोना मौत के बराबर होता है। फारस, जानते हो मैं इन दिनों इम्तिहानात की तैयारी कर रहा था। मुझे इसका दर्द ले डूबा, इसका बिछड़ना ले डूबा। इसकी याद में किताब सामने रखे हुए मैं आंसू बहाता रहता था। इसकी याद में बहुत रोता था। फिर खुदा की करनी ऐसी हुई कि फारस, अल्लाह की मर्जी से मैं तीसरी दफ़ा भी 10वीं के इम्तिहानात में फ़ेल हो गया। एक मोमिना का दुख, दूसरा फेल होने का दर्द। मैं हिम्मत न हारी, इसे फिर से ख़त लिखा। इस बार मैंने वाज़ह लिखा था, मोमिना मैं अल्लाह से दुआ मांगूंगा, मैं तुमको अपनी किस्मत में लिखवा लूँगा, चाहे कुछ भी हो। मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकता। इस बार मोमिना का दिल धड़का था। मेरे लिए मुझे लिख भेजा, शादाब जानते हो तुमको मैं पसंद करती हूँ, लेकिन मेरी अब मंगनी हो गई है। ना ये मंगनी टूटेगी और ना हम एक होंगे। ना मुझे तकलीफ़ में डालो और ना खुद जलो इस आग में। मेरा वो जज्बात का प्यार, मेरा वो फिल्मी प्यार, मेरा वो नावल्स का प्यार एक हकीकत में बदलने वाला था। फारस, जानती हो मुझे एक डर सा सताने लगा था। मुझे लगता था कि मैं खो दूंगा उसे। मैंने स्कूल छोड़ दिया। मेरी किताब में रखी हुई फूल मुरझाने लगी। वो मोर का पंख किसी वक्त पर खामोश हो गया। किताबें धूल में पड़ी रही। मैंने खत संभाल कर एक बॉक्स में रख लिए। मेरे बाबा ने मुझे दुबई भेजा। फारस, जानते हो इसको आखिरी बार जाने से पहले जब देखा था वो दरवाजे पे खड़ी थी। मैं दुबई के लिए रवाना हुआ था। उसकी आंखों में देखा था कि मेरे आंसू मेरी झोली में गिरने लगे। वो वक्त जुदाई का था। किसी को कैसे कहता कि मैं अपना जिस्म लेकर जा रहा हूँ। मेरी रूह यही इन गलियों में भटकती रहेगी। फारस, वो लम्हा ऐसा था, मेरा दिल चाह रहा था कि कोई मौजज़ा हो जाए, मैं इसको सीने से लगा लूँ, इसको भगा कर ले जाऊँ। वो वक्त गुजर गया। मैं दुबई चला गया। एक दिन मुझे पता चला कि उसकी शादी है। रमज़ान के बाद, फिर उसके बाद मैंने कभी किसी से इसका जिक्र नहीं किया। मेरे सब दोस्त भी मसरूफ़ हो गए अपनी ज़िंदगी में। फारस, मैं उसको रात ख्वाब में लाकर इससे बातें करता। ना जाने क्यों मेरा दिल उसके लिए धड़कता था। मैं बहुत उदास रहता था, लेकिन फिर ख्याल आता, छोड़ो जो बिछड़ गया, जो अब किसी और का है, उसे क्या याद करना। लेकिन मुझे एक तारीख अंधेरे में कोई आवाज़ पुकारती थी। ऐसे लगता था जैसे कोई कहता था मुझे बचा लो। ऐसे लगता था कि कोई असीब हो मुझ पे, जैसे मैं बहुत परेशान रहता था। मैं अक्सर रात सोते हुए डर जाता था। मेरे हाथ पाँव सुन्न हो जाते थे। मैंने पाकिस्तान एक बाबा जी से बात की। उन्होंने कहा कि सदका दो। मैंने बहुत सदके उतारे। फारस, वो आवाज़, वो ख्वाब में किसी की चीखें मेरा पीछा न छोड़ रही थी। किसी ने कहा काला जादू हो गया है मुझ पर। फारस, मैं बहुत डरने लगा। मुझे दुबई में 3 साल गुजर गए थे। मैंने पाकिस्तान वापस आने का सोचा। जानते हो, पाकिस्तान गांव की गलियों में इसकी खुशबू महसूस कर सकता था। मैंने इसके घर के सामने से गुजरते हुए इसको महसूस किया था। घर पहुंचा, सबसे मुलाकात हुई। दूसरे दिन मैं दोस्तों से मिलने बाहर गया। दोस्तों से गपशप हुई। जानते हो फारस, मैं मौत से पहले मर गया था। मैंने खुद को एक आग से गुजरते महसूस किया। फारस, एक दोस्त ने कहा, जानते हो शादाब, तुम्हारी मोमिना बेचारी। मैंने कहा क्या हुआ? उस दोस्त ने उदास लहजे में बताया कि उसको ब्लड कैंसर है।
وہ چند دنوں کی مہمان ہے، اس کی شادی نہیں ہوئی تھی۔ شادی سے پہلے نارمل تھی لیکن ان لوگوں نے شادی سے انکار کر دیا تھا۔ فارس میرا جسم ایک لاش بن گیا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے مومنہ کا وہ چہرہ تھا اور مسکراتا ہوا سرخ ہونٹ مجھے یاد تھے۔ وہ آنکھوں پہ بل کھاتے ہوئے بال یاد تھے، وہ بڑی بڑی پلکیں یاد تھی، مسکراتی ہوئی کالج جاتی ہوئی مومنہ یاد تھی۔ میں اس رات اتنا تڑپا تھا، میں کئی بار مر کر جیا تھا۔ دوسرے دن مجھ سے برداشت نہ ہوا، میں مومنہ کے گھر گیا اور گھر میں داخل ہوا۔ وہ ایک چارپائی پہ پڑی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھ کر وہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن وہ کچھ بول نہ سکی۔ فارس مجھ پہ قیامت سا سما تھا۔ وہ سب سے ملا حال پوچھا لیکن میں نے ہمت کر کے اس کے باپ سے ایک بات کی تھی۔ میں جانتا تھا غلط تھا، برا ہے، لیکن میں نے روتے ہوئے کہا میں مومنہ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے باپ نے میرے منہ پہ تھپڑ مار دیا۔ میری بیٹی موت کے منہ میں ہے اور تم بکواس کر رہے ہو۔ فارس، میں نے مومنہ کے بابا کا ہاتھ پکڑا، سائیڈ میں جا کر کہا انکل مومنہ آخری لمحات میں ہے، کیا پتہ وہ کب ہم کو چھوڑ جائے۔ میں چاہتا ہوں آس کو آخری وقت میں خوشیاں دے دوں۔ میں نے ہاتھ جوڑ لیا، لوگوں کی فکر نہ کریں، اگر ایک پل کے لیے بھی مومنہ کو سکون ملا تو ہم اپنا فرض ادا کر سکیں گے۔ فارس، مشکل تو بہت ہوا لیکن سب کو منا کر میں نے نکاح کر لیا۔ مومنہ سے مومنہ کا جسم صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکا تھا۔ وہ درد سے روتی تھی۔ مجھے سب نے پاگل کہا لیکن مجھے میری محبت مل گئی تھی۔ میں نے مومنہ کا ہاتھ پکڑا، اس کو چومتے ہوئے کہا مومنہ، میں نے کہا تھا نا تم کو اپنی قسمت میں لکھوا لوں گا، دیکھ لو میں جیت گیا نا۔ وہ ہلکی سی مسکراہٹ سے میری طرف دیکھنے لگی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، مشکل سے بول رہی تھی شاداب پاگل ہو تم بالکل ایک لاش کو اپنے گلے ڈال لیا۔ میں نے اس کے آنسو صاف کیے، مسکراتے ہوئے کہا مومنہ لاش نہیں، تم میری بیوی ہو، میری ہم سفر۔ وہ درد سے چیخنے لگی۔ میں اس کو پانی پلاتا، کبھی درد کی کوئی دوا، ہر رات میں اس کے ساتھ جاگتا، اس کا بہت سارا خیال رکھا۔ وہ ایسے جیسے ٹھیک ہونے لگی تھی لیکن وہ درد ہوتا تو میری بھی جان نکل جاتی۔ وہ بہت تڑپتی تھی۔ وہ جب تکلیف میں ہوتی تو مجھے کہتی اپنے سینے سے لگا لو۔ میں اس کو اپنے سینے سے لگا لیتا، میں اس کو نہلاتا، اس کو مذاق میں میک اپ کرتا اور وہ میری طرف ایک حسرت بھری نگاہ سے دیکھتی رہتی۔ میرا ہاتھ پکڑ کے کہنے لگی شاداب سنو نا، پاس آؤ میرے، شاداب وعدہ کرو مجھ سے۔ میں نے کہا وعدہ کیا مومنہ، بتاؤ کیا کروں۔ مومنہ نے مسکراتے ہوئے شاداب سے کہا میں قبر میں اکیلی ہوں گی، کیا پتہ کب چلی جاؤں، یہاں سے وعدہ کرو روز ملنے آیا کرو گے، وعدہ کرو روز آیا کرو گے میری قبر پہ۔ شاداب معاف کر دینا، تمہارے ساتھ جی نہ سکی۔ اچھا سنو شاداب، جنت میں تمہارا انتظار کروں گی، اور قبر پہ لکھوانا مومنہ شاداب، زوجہ شاداب۔ وہ آج رو نہیں رہی تھی، مسکرا رہی تھی، بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اسے درد ہونے لگا، میرے سینے سے لگ گئی، اس نے مجھے زور سے سینے سے لگا لیا، وہ تڑپ رہی تھی۔ پھر اچانک سے وہ خاموش ہو گئی، میرے گلے میں اس کی باہیں، وہ دنیا سے چلی گئی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ بچھڑ گئی مجھ سے، مومنہ چھوڑ گئی مجھے۔ آج بھی اس کی قبر پہ ہر روز جاتا ہوں، اس کے خط آج بھی سینے سے لگا کر سوتا ہوں۔ فارس، میں نے پھر شادی نہیں کی، میں اس کا تھا، اس کا ہوں اور اس کے نام پہ مر جاؤں گا۔ فارس، اجازت چاہتا ہوں، اب آخر میں اتنا کہوں گا، اے آج کی محبت کرنے والوں، جسموں سے کھیلنا محبت نہیں ہوتی۔ شاداب، وسلام۔